बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई एक नई प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, जिस तरह आप सबको पता है कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जो सेनेट के इंतखाबात है तो उसके लिए भरपूर तैयारियाँ की जा रही है। आज मुमकिन तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में जो मखसूस नशस्तों पर जिन लोगों का इंतखाब किया गया है तो वो हल्फ लेंगे और कल यानी 21 तारीख को बाकायदा सेनेट के इलेक्शंस का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। तारीख तो दी गई है लेकिन अब पता नहीं कि इसमें क्या तब्दीली हो सकती है, क्योंकि अब तक की जो सूरत हाल है तो उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा से जो 11 नशस्तें हैं तो उस पर इब्तदाई तौर पर अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान कुछ बातचीत हो गई थी, जिसके तहत हुकूमत को 6 सेनेटर जो है बिला मुकाबला मुंतखब करने के हवाले से उनके साथ वादे किए गए थे, जबकि अपोजिशन के 5 जो सेनेट के अरकान है तो उनको मुंतखब करने का मुआहिदा भी तय पा गया था। तब उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो नाराज़ कारकुनान, वो नाराज़ लीडर्स के जिनका मौक़िफ़ ये था कि हम किसी भी सूरत अपोजिशन के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है और ये जो फार्मूला है तो ये 2 तरीक़ों से काबिल अमल नहीं है। सबसे पहले उनका ये कहना था कि जिन पार्टी के साथ हमें इमरान खान ने बैठने से मना किया तो उसके साथ ख़ुद अली अमीन गंडापुर और सूबाई हुकूमत क्यों बैठ गई। दूसरा उनका मौक़िफ़ ये था कि इस हवाले से कई ऐसे लोगों को टिकट्स जारी कर दिए गए हैं जिनका पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। उनका मौक़िफ़ ये है कि पार्टी के वो तमाम कारकुनान, वो लीडर जिन्होंने 9 मई के बाद इंतहाई सख्तियाँ बर्दाश्त की, जेल और साथ में क़ैद बंद की सोबतें बर्दाश्त की, तो उनको नज़रअंदाज किया गया है। ताहम उसके बाद बैरिस्टर गौहर, इसके अलावा अकरम राजा और दीगर अहम रहनुमा जो थे वो पेशावर पहुँचे, नाराज़ अरकान के साथ उनके साथ गुफ्तगू हुई, लेकिन अभी तक वो उनको कायल करने में नाकाम हो गए हैं। जिन लोगों ने अभी तक अपने कागजात वापस लेने से इनकार कर दिया है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खुर्रम ज़ीशान, इरफान सलीम और साथ में आयशा बानो जो है ये शामिल है। ये वो तमाम लोग हैं जिनका मौक़िफ़ ये है कि हमें हर हालत में इलेक्शन लड़ना चाहिए और अपोजिशन के साथ किसी भी तौर पर बैठने से इनकार करना चाहिए। उनका मौक़िफ़ ये भी है कि उस वक्त अगर हम खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की बात करें तो अगर अपोजिशन की मेंबरान की तादाद सिर्फ 52 से 53 बनती है तो जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है तो उनकी तादाद 9 से भी ज़्यादा है। इसी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिर्फ 6 सेनेटर्स देना और अपोजिशन को उसके मुकाबले में 5 सेनेटर्स देना ये ख़ुद भी बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। तो यकीनन इस वक्त गेम ऑन है, अभी भी भरपूर कोशिशें जारी है और आज सूबाई असम्बली का इजलास भी तलब किया गया है ताकि जो मखसूस नशस्तों पर मुंतखब अरकान है तो वो आज हलफ ले सके। लेकिन ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि आज शायद कोरम पूरा ना हो और ये इजलास जो है उनको मुलतवी करना पड़े। लेकिन अगर हम आज सेनेट के हवाले से बात करें तो इसमें अपोजिशन की भी नाम सामने आ गए हैं, इसमें हुकूमती बेंचों की भी नाम सामने आए हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज भी वही है कि क्या इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत आज भी मौजूद है या ये जमहूरियत जो है ये सिर्फ अमीरों के लिए, अरबपति और करबपति लोगों के लिए जमहूरियत है। क्योंकि अब तक जो अहम नाम सामने आए हैं जो कि इस इलेक्शन में भी इलेक्शन लड़ा करेंगे तो उनमें से ऐसे लोग शामिल हैं कि जो कि इंतहाई अमीर है, जो कारखानादार है, जो अरबपति और करबपति लोग हैं और यकीनन तमाम पार्टियों ने यही कोशिश की है कि अपने कारकुनान को किसी तौर पर भी सामने नहीं लाया जाए, बल्कि पार्टी के जो सबसे मौसर लोग हैं फाइनेंशियली उनको आगे लाया गया है। अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहले नाम आता है आज़म खान स्वाति का। जी हाँ नाज़रीन, आज़म खान स्वाति जो है वो ख़ुद एक अरबपति करबपति आदमी है और इससे पहले भी JUI के टिकट पर सेनेटर मुंतखब हो गए हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर सेनेटर मुंतखब हो गए हैं और एक दफ़ा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर वो उम्मीदवार है। इस तरीके से सेनेटर तलहा महमूद, जी हाँ नाज़रीन, वो सेनेटर तलहा महमूद जो कि किसी ज़माने में JUI के टिकट पर सेनेटर मुंतखब हुए थे, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर इस दफ़ा सेनेटर मुंतखब होंगे। साथ में दिलावर खान का नाम भी सामने आ रहा है जो कि एक बहुत बड़े अमीर आदमी है, कई उनके सिगरेट के कारखाने हैं और वो अरबपति नहीं बल्कि करबपति आदमी हैं। इससे पहले नाज़रीन आपको याद होगा कि दिलावर खान जो थे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट पर सेनेटर मुंतखब हुए थे, लेकिन ख़ुद जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को उनकी ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, माफ़ कीजिएगा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट पर मुंतखब हुए थे, लेकिन बाद में उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी सेनेट में अपना वोट नहीं दिया था, बल्कि उन्होंने अलग से अपने ग्रुप बना दिया था। हैरानकुन तौर पर इस दफ़ा वो JUI जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के उम्मीदवार है और एक अमीर आदमी है। इस तरीके से मिर्ज़ा अफरीदी, जी हाँ नाज़रीन, मिर्ज़ा अफरीदी के बारे में कहा जाता है कि
وہ بھی بہت امیر آدمی ہے، ان کا بہت بڑا کاروبار ہے لاہور میں، اور گزشتہ دنوں جب علی امین گنڈاپور کی قیادت میں خیبر پختونخوا سے پاکستان تحریک انصاف کے کئی لیڈر جو تھے جب وہ لاہور پہنچے تھے تو انہوں نے مرزا افریدی کے فارم ہاؤس میں وہاں پر قیام کیا تھا، وہاں پر انہوں نے ڈنر کیا تھا، جس کے بعد کئی پارٹی رہنماؤں کے جو ہے شکوے شکایتیں اور ان کے دیگر جو کمپلینٹس تھے وہ بھی سامنے آئی تھی۔ مرزا افریدی یہ کسی زمانے میں مسلم لیگ نون میں رہے تھے، اس کے بعد یہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے، تاہم 9 مئی کے واقعات کے بعد انہوں نے بھی پارٹی سے علیحدگی اختیار کی تھی۔ ساتھ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر ایک اور امیر آدمی امیر مقام، جی ہاں ناظرین، امیر مقام کے فرزند نیاز امیر مقام جو کہ اس سے پہلے ضلع شانگلہ کے ضلعی ناظم اعلیٰ بھی رہے ہیں، وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار ہے سینٹ کے لیے، اور اگر فارمولہ طے پاتا ہے تو وہ بھی مطلب بغیر کسی مقابلے کے سینیٹر منتخب ہوں گے۔ امیر مقام صاحب خود جو ہے وہ وفاقی وزیر ہے، ان کی ایک بھائی جو ہے وہ اس وقت خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہے۔ اب اگر ان کا بیٹا جو ہے ان کا انتخاب کیا جاتا ہے تو ان کا بیٹا یعنی ایک ہی گھر سے 3 افراد جو ہے وہ پارلیمنٹ آف پاکستان کے اراکین جو ہے وہ منتخب ہوں گے۔ اس طریقے سے سینیٹر روبینہ خالد جو کہ پہلے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر سینیٹر منتخب ہوئی تھی، ایک دفعہ پھر وہ اس دوڑ میں شامل ہے اور ممکنہ طور پر وہ بھی سینیٹر جو ہے وہ منتخب ہو جائے گی۔ لیکن اس تمام صورتحال میں جو سب سے اہم بات یہ ہے ناظرین کہ وہ پاکستان کی کوئی بھی پارٹی ہو، وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو، وہ پاکستان تحریک انصاف ہو، وہ JUI ہو، وہ تحریک انصاف ہو، جو بھی پارٹی ہو، ان کے تمام کارکنان جو ہے وہ ایک ہی گلہ کرتے ہیں کہ ہم صرف اور صرف پاکستان کے خاطر جو ہے ہم تو اپنی پارٹیز کو سپورٹ کر رہے ہیں، جمہوریت کو سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن کیا ہمارا کام صرف اپنی پارٹی لیڈرانس کے لیے زندہ آباد اور مرد آباد کے نعرے لگانے ہیں، یا ہمارا بھی کوئی حق بنتا ہے؟ یقین کرے آج کے اس دور میں بھی، یعنی آج کی جدید دور میں بھی، ڈیجیٹل دور میں بھی پاکستان میں جمہوریت جو ہے وہ جمہوریت نہیں ہے بلکہ جمہوریت کی طرح ہے۔ تو یقیناً ایک بہت زیادہ جو ہے سوالات جو ہے اس حوالے سے کھڑے کی جا رہے ہیں، ہوگا کیا جس طرح پہلے ہوتا رہا ہے، اور یقیناً اس بات کی توقع ایک دفعہ پھر کی جا رہی ہے کہ شاید جو امیر لوگ ہیں ان کا انتخاب کیا جائے گا اور یہ اس ملک کے سینٹ میں طاقتور ادارے میں ہماری نمائندگی کریں گے۔ ساتھ ناظرین، آپ سے گزشتہ دن ہم نے بات کی تھی کوہستان سکینڈل کے حوالے سے، اس میں کچھ مزید انکشافات جو ہے وہ سامنے آئے ہیں، اور جس میں سب سے پہلے اہم بات یہ ہے کہ کوہستان سکینڈل تقریباً کوئی 40 ارب روپے کا سکینڈل، جس میں اب تک تقریباً 8 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، ان 8 افراد پکڑے گئے ہیں جن میں سے 5 ٹھیکیدار بھی شامل ہیں، جبکہ ان کے قبضے سے اب تک مختلف اشیاء جن میں نقد رقم، جس میں سونا، جس میں بنگلے، پلاٹس، پینٹ ہاؤس، یہ تمام شامل ہے، تقریباً 25 ارب روپے مالیت کی تمام چیزیں ان سے ریکور کی جا چکی ہے، جبکہ ان سے مزید ریکوری جو ہے ان کے لیے بھی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ ساتھ میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان میں جو چند اہم لوگ شامل تھے، تو اس میں ایک ٹھیکیدار ہے جس کا نام ایوب بتایا جاتا ہے، ان کا نام لیا جا رہا ہے نیب کی جانب سے۔ اعظم خان سواتی جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے اور موجودہ سیٹ اپ میں ایک دفعہ پھر ان کو سینٹ کا ٹکٹ دیا گیا ہے، وہ شامل ہے۔ AG آفس پشاور کے جو ملازم ہے وہ اس کا نام جو ہے اس میں شامل آ رہا ہے۔ ساتھ میں اکاؤنٹ افسر جو ہے، ایک اکاؤنٹ افسر جو ہے ان کا بھی نام جس میں لیا جا رہا ہے، جبکہ ایوب خان کے علاوہ تقریباً کوئی 5 سے 6 دیگر ٹھیکیدار جو ہے ان کا نام بھی اس میں لیا جا رہا ہے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کوہستان میں جتنے فنڈز آئے تو ان لوگوں نے ٹیکے ضرور لیے لیکن انہوں نے کام نہیں کیا، اور یہ تمام کے تمام پیسے جو ہے یہ ان چند لوگوں نے آپس میں مل بانٹے ہیں، جن میں سے کئی افراد شامل ہیں، جن میں خود سیاستدان شامل ہے، غیر سیاستدان لوگ شامل ہے، ٹھیکیدار ہے، AG آفس کے لوگ ہیں، اکاؤنٹ افسر کے لوگ ہیں، کہ وہ تمام لوگ ہیں جو کہ اس ملک کے ایکسچیکر کا اماؤنٹ جو ہے وہ کھا گئے ہیں۔ ان کے خلاف پہلے چونکہ انکوائری جا رہی تھی، لیکن اب نیب ذرائع نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ اب ان کے خلاف انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اور انویسٹیگیشن کے دوران جو ہے نیب کے پاس یہ اختیار ضرور ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو کسی بھی لمحے پر گرفتار بھی کر سکتی ہے۔ اگر پروگرام تک میں میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیقی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔